फितनल हिंदुस्तान का बलूचिस्तान के अमन पर फिर वार। कोयटा से पंजाब जाने वाली बसों के 9 मुसाफिरों को शनाख्त के बाद कत्ल कर दिया। लोरालाई और मूसा खेल के दरमियान कौमी शाहराह पर मासूम शहरियों के खून से होली। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक दहशतगर्दों ने बसों को रोका, मुसाफिरों के शनाख्ती कार्ड देखे और 9 अफराद को नीचे उतारकर उनकी जानें ले ली। लाशें आबाई इलाकों को भिजवा दी गई। दहशतगर्दों की तलाश के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस का इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। दहशतगर्दों ने कई घर उजाड़ दिए। वालिद के जनाजे में शिरकत के लिए जाने वाले दुनियापुर के 2 भाई कत्ल। जाबिर और उस्मान की मैयतें पहुंचने पर कोहराम। शहर के तमाम कारोबारी मराकज बंद। 3 माह कबल दुल्हा बनने वाला मुजफ्फरगढ़ का आसिफ भी सफाकित की भीड़ चढ़ गया। गुजरात का बिलावल दुबई से छुट्टी पर आया था, दोस्त से मिलने कोयटा गया, वापसी पर जान ले ली गई। दहशतगर्दी का निशाना बनने वाले मोहम्मद बिलाल का ताल्लुक अटक, साबिर का कामोकी से था। लाहौर के मोहम्मद जुनेद और फैसलाबाद का शेख माजिद भी बदकिस्मत मुसाफिरों में शामिल। मासूम शहरियों का कत्ल नाकाबिले माफी जुर्म। दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। वजीर आला बलूचिस्तान का हुक्म। सरफराज बुक्टी के जेर सदारत अमन व अमान से मुतालिक अहम इजलास। IG की वाक़े पर ब्रीफिंग। अवाम की जानों से खेलने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, उनके तमाम नेटवर्क तबाह कर देंगे, वजीर आला का आज़म। निहत्ते मुसाफिरों का कत्ल, खुली दहशतगर्दी। पाक सरजमीन को फितनल हिंदुस्तान और सहूलतकारों से पाक करेंगे। बेगुनाहों के खून का बदला लिया जाएगा। सदर और वज़ीर आज़म का आज़म। वफाक के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी बोले, भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों का हर जगह पीछा करेंगे। वफाक के वज़ीर मुवासलात अब्दुल अलीम खान की भी वाक़े की शदीद मज़म्मत। कहा, दुश्मन शिकस्त के बाद बलूचिस्तान में निहत्ते शहरियों पर जुल्म आजमा रहा है। सिक्योरिटी इदारे फितने को पूरी कुव्वत के साथ कुचल देंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का भी बेगुनाह मुसाफिरों की शहादत पर दुख का इजहार। बलूचिस्तान में भारतीय प्रॉक्सीज दहशतगर्दी में मुलव्विस। पाकिस्तान हर आलमी फोरम पर मामला उठा रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहें चैलेंज हैं। मामले पर काबुल के साथ राबते में है। उम्मीद है अफगान हुकूमत काबू पाने की कोशिश करेगी। भारत तसल्लुत जमाना चाहता था, हमने सारा गुरूर खाक में मिला दिया। तुम होते कौन हो ये भी बता दिया। दुश्मन का बयानिया भी नाकाम बना दिया। इसहाक डार का कोलालमपुर में पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब। भारत हमारा पानी रोक सकता है, ना रुख बदल सकता है। ऐसा करना ऐलान जंग तस्वुर होगा। नायब वज़ीर आज़म का फिर 2 टोक पैगाम। कहा, अज़ली दुश्मन अंदरूनी सियासी दबाव की वजह से पाकिस्तान के हाथों शिकस्त कबूल नहीं कर पा रहा। इंडियन सियासी क़यादत को मिलिट्री लेवल पर जंग बंदी भी हज़म नहीं हो रही। नायब वज़ीर आज़म की मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम से भी मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने का आज़म। अदाकारा हुमैरा असगर की लाहौर में तदफीन। नमाज जनाजा में करीबी अजीजों और मकामी शहरियों की शिरकत। हुमैरा की वालिदा का बेटी से राबता था। लाश वसूल न करने की तमाम खबरें बेबुनियाद हैं। बेटी के साथ जो हुआ उसका हिसाब अल्लाह लेगा। अदाकारा के वालिद की गुफ्तगू। डिफेंस कराची के फ्लैट में हुमैरा के साथ क्या हुआ, मौमा हल न हो सका। पुलिस ने अदाकारा को कत्ल करवाने की शिकायत झूठी करार दे दी। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक दरख्वास्त गुजार ने जाली सिम इस्तेमाल की। इल्जामात से मुतल्लिक कोई सबूत नहीं मिल सका। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लाश 8 से 10 माह पुरानी होने का इंकशाफ। नाखून हड्डी से अलग, चेहरा भी नाकाबिले शनाख्त हो चुका था। जिस्म की कोई हड्डी टूटी हुई नहीं पाई गई। दरियाए सवात में तुग़यानी से सयाहों की अमवात। सानहे का जिम्मेदार कौन? इंक्वायरी रिपोर्ट ने कच्चा चट्ठा खोल दिया। गफलत के मुर्तकिब एहलकारों और अफसरान की निशानदही। अर्ली वार्निंग सिस्टम गैर फाल होने से पैगाम रसानी में ताख़ीर हुई। मुख्तलिफ महकमों में राबतों का फुक़दान रहा। PDMA और इंतजामिया की एडवाइजरी पर अमल नहीं किया गया। वज़ीर आला को पेश की गई रिपोर्ट का मतन। रेस्क्यू और होटल मालिकान की गफलत साबित। तरबियत याफ्ता एहलकारों और दरकार आलात की अदम दस्तयाबी का भी इंकशाफ।
سانحہ لیاری کے بعد گرفتار 9 ایس پی سی اے افسران سمیت 13 ملزمان کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ۔ پولیس نے ایس پی سی اے کے 6 ڈائریکٹرز اور بلڈنگ مالک سمیت 14 افراد کو قصوروار قرار دے دیا۔ کراچی کے ضلع جنوبی میں مزید 8 انتہائی خطرناک عمارتوں کی نشاندہی۔ بجلی اور گیس کے کنیکشن منقطع، مکینوں کا شدید احتجاج۔ صدر میں مزاحمت پر 4 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ کے پی میں سینٹ الیکشن سے پہلے جوڑ توڑ، نون لیگ کے بعد پیپلز پارٹی کی بھی جے یو آئی کو ساتھ ملانے کی کوششیں۔ وفد کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات، سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔ کوشش ہے خیبر پختونخوا میں سینٹ کی 5 سیٹیں نکالیں، نمبر پورے ہونے پر تحریک عدم اعتماد بھی لائی جا سکتی ہے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو۔ 7 دہائیوں سے رائج نظام سے ملک کی ترقی ممکن نہیں، فرسودہ سسٹم کو جدید اور مؤثر گورننس سے تبدیل کرنا ہوگا۔ وزیراعظم کا وزارتوں کی کارکردگی سے متعلق اجلاس سے خطاب۔ وزارت توانائی کی گورننس میں بہتری اور اصلاحات کے لیے ماہرین پر مشتمل نظام سے متعلق بریفنگ۔ شہباز شریف نے ریفارمز اور نقصانات میں کمی باقی وزارتوں کے لیے قابل تقلید مثال قرار دے دی۔ وفاقی انرجی پالیسی کے باعث کئی سرمایہ کار واپس چلے گئے۔ لوگوں نے سولر لگانا شروع کیے تو ٹیکس لگ گیا۔ ہمارے پاس سرپلس انرجی موجود ہی نہیں، لوگوں کو بجلی نہیں دے پا رہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا انرجی کانفرنس سے خطاب، کہا چاہتے ہیں ان لوگوں کو بجلی دیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن اسلام آباد میں بیٹھا بندہ روز نئی فلسفی لے آتا ہے۔ پاکستان اسٹیل کی بحالی کی راہ ہموار، پاکستان اور روس کے درمیان معاہدہ طے۔ سیکرٹری وزارت صنعت و پیداوار، روسی حکام نے ماسکو میں پروٹوکول پر دستخط کیے۔ معاہدہ پاکستان کے صنعتی مستقبل کے لیے سنگ میل قرار۔ قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی کا لاپتہ افراد کے معاملے پر گہری تشویش کا اظہار۔ عدلیہ بنیادی حقوق کے معاملے پر کوئی سمجھوتہ نہیں کرے گی۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کے زیر صدارت اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ 9 مئی جلاؤ گھیراؤ کے مقدمات میں بڑی پیش رفت۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے شاہ محمود قریشی، عمر سرفراز چیمہ اور محمود رشید کی درخواست ضمانت خارج کر دی۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی، صحت اور وطن واپسی کا کیس۔ وفاقی حکومت کی جانب سے رپورٹ پیش نہ کرنے پر اسلام آباد ہائی کورٹ برہم، کیوں نہ وفاقی وزراء کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے ریمارکس، وزیر اعظم کے خلاف بھی کارروائی کی وارننگ۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کی رپورٹ آئندہ ہفتے پیش کرنے کے لیے مہلت کی استدعا منسوخ۔ غزہ میں اسرائیلی صفاق جاری، غزہ سٹی جبالیہ میں بمباری سے مزید 18 شہادتیں، مجموعی تعداد 57,762 ہو گئی۔ نیتن یاہو کا یرغمالیوں کی رہائی کا معاہدہ چند روز میں طے پانے کا دعویٰ۔ ایران کی امریکہ سے مشروط مذاکرات پر آمادگی، باہمی احترام کی بنیاد پر بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ امریکہ دوبارہ حملہ نہ کرنے کی ضمانت دے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا فرانسیسی میڈیا کو انٹرویو۔ پاکستان ہاکی ٹیم ایشیا کپ ٹورنامنٹ کھیلنے بھارت نہیں جائے گی۔ حکومتی ذرائع کے مطابق بھارت نے ہمیشہ کھیلوں کو سیاست کی نظر کر کے متنازع بنایا۔ بھارتی میڈیا کی جانب سے مسلسل زہر اگلنے کا سلسلہ جاری۔ آر ایس ایس سمیت انتہا پسند سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے کھلی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ موجودہ صورتحال اور سیکیورٹی خدشات کے باعث کھلاڑیوں کو بھارت نہیں بھجوایا جا سکتا۔ بھارت کے منفی ہتھ کنڈے ایشین کرکٹ کونسل کا اجلاس ڈھاکہ میں رکھنے پر مودی سرکار اور بی سی سی آئی کی لابنگ۔ انڈین بورڈ کا دیگر ممالک پر دباؤ، بائیکاٹ کروانے کے لیے پرکشش آفرز۔ صدر محسن نقوی نے اجلاس 24 جولائی کو طلب کر رکھا ہے۔ ارکان کی اکثریت وینیو ڈھاکہ رکھنے کی حامی۔ فیوچر سٹارز کا فاتحانہ مارچ، ٹائٹل ایک قدم دور۔ پاکستان انڈر 18 ایشیا کپ ہاکی کے فائنل میں پہنچ گیا۔ قومی جونیئر ٹیم کی سیمی فائنل میں ملائیشیا کو پینالٹی شوٹ آؤٹ پر شکست۔ فیصلہ کن مارکا اتوار کو جاپان سے ہوگا۔ اور 5 گیندیں 5 وکٹیں، T20 میں آئرش بولر کا تاریخی کارنامہ۔ کرٹس کیمپر نے ڈومیسٹک میچ میں مسٹر ریڈز کے لیے کھیلتے ہوئے نارتھ ویسٹ وارڈیئرز کے خلاف ریکارڈ قائم کیا۔